नमाज इशा के बाद अल्लाह के 3 नाम का वजीफा किया, 80 लाख मिल गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, नमाज इशा के बाद चलते फिरते सिर्फ 3 लफ्ज पढ़ लें, जितने पैसों की जरूरत होगी हाथों में आ जाएंगे। रब्बे काबा की कसम, जो भी हाजत होगी चंद मिनटों में हल हो जाएगी। सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो वाहदहू ला शरीक हैं, वही नेक लोगों का वली है। आज का जो वजीफा है बहुत ही खास होने वाला है। मुख्तसर सा ये अमल आपकी जिंदगी में तब्दीली लाएगा। आज आपकी खिदमत में तमाम परेशानियों का हल का एक बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा लेके हाजिर हुआ हूँ। आप लोग ये 3 लफ्ज पढ़ लें, इंशाअल्लाह इन 3 लफ्जों की बरकत से आपकी तमाम परेशानियां मुश्किलात खत्म हो जाएंगी और तमाम हाजात पूरी हो जाएंगी। जितने भी मुश्किल से मुश्किल तरीन हाजत है वो भी पूरी हो जाएगी। बस आपने कामल भरोसे से और कामल यकीन के साथ ये वजीफा कर लेना है। इंशाअल्लाह इस वजीफे की बरकत से आपकी तमाम मुश्किल से मुश्किल हाजत भी आज पूरी हो जाएगी और आपकी तमाम हाजात ऐसी पूरी होने लगेंगी जैसा कि आपकी कोई हाजत बाकी ही ना रहे। बस आपने ये 3 लफ्ज याद कर लेने हैं। बहुत आसान सा वजीफा है। तो आपने इस अमल को कैसे करना है, इसकी तरतीब के लिए आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। आज के साइंसी दौर में हर इंसान मुश्किलात का शिकार है। कुछ वाकयात गैर इरादी तौर पे होते हैं और कुछ इरादे से किए जाते हैं। इन गैर मामूली वाकयात के जरिए इंसान रुकावटों और गर्दिशों के चक्कर में फंस जाता है। वो अपने तमाम असासा, सेहत और प्यार, ताल्लुकात, मोहब्बत और यहाँ तक कि अपनी जात पर भी दाव लगा देता है। इसे अपनी किस्मत पर शक होने लगता है। शादी, कारोबार, रिश्ता न आना, रिश्तेदारों की मुखालफत, जल्द शादी ना होना, कारोबार का चलाना लेकिन चल नहीं पाना, मुखालफतों की रोक टोक, शैतानी असरात कि क्या किसी ने कुछ कर तो नहीं दिया, मेरे साथ ऐसा क्यों होता है। तो ऐसी तमाम चीजें खत्म करने के लिए आज का ये वजीफा बहुत ही मुजर्रब है। आज तक आपने ये वजीफा ना कभी सुना होगा ना कभी किया होगा। आप इस वजीफे को लाजमी पढ़ लीजिएगा। ये वजीफा करने से इंसान की बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है। बड़ी से बड़ी आपकी हाजत जो है, बड़ी से बड़ी मुरादें हो, बीमारियां हो, तकलीफ हो, दुख हो, परेशानियां हो, चाहे बेऔलादी हो या रिस्क बंद हो चुका हो, कारोबार बिल्कुल ना हो, तो ये वजीफा आप लोग एक बार करके जरूर देखिएगा। हर परेशानी से आपको इंशाअल्लाह फौरन छुटकारा मिल जाएगा। अगर कर्जदार परेशान कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये वजीफा आप लोग लाजमी कर लीजिएगा। बहुत ही आसान सा वजीफा है। अपनी हाजतों को, अपनी परेशानियों को, जो आपके मसले हैं, इनकी नियत कीजिएगा। नाज़रीन कराम, अल्लाह पाक जब करम करता है तो इंसान की अक्ल दंग रह जाती है और मौजज़ा करने वाली जात तो सिर्फ और सिर्फ मेरे अल्लाह पाक की ही है। बस हमें हर नियामत पर शुक्र अदा करना चाहिए। और कोई भी दुख हो, तकलीफ हो, आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि कुरान मजीद में अरशाद है, अल्लाह किसी शख्स को इसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं देता। ये वजीफा अल्लाह ताला के बाबरकत नामों का है, जिन्हें करने से आपकी हर परेशानी हल हो जाती है। जब परेशानी खत्म हो जाए तो जिंदगी में सुकून भी आ जाता है। ऐसे भी देखा गया कि ये जो मुजर्रब वजीफा आपको बताने लगा हूँ, जिसको ये वजीफा बताया गया तो फौरी तौर पर इनकी गायब से मदद हुई। घर में फाके चल रहे हों तो अल्लाह पाक का ये कलाम पढ़ें और फिर कमाल देखें। हर हाजत पूरी, रिज्क के ढेर लग जाएंगे। लोगों के किसी तरह की भी जो मुश्किलात में हैं, बेरोजगारी है, बीमारी में मुब्तला हैं, फाकों में मुब्तला हैं और कुछ लोगों को दौलत की ख्वाहिश है, तो इन्हीं मसाइल के पेश नजर बहुत ही मुजर्रब वजीफा पेश किया जा रहा है। फाका खत्म, इज्जत, दौलत, शोहरत कैसे मिलती है, तो इसलिए वज़ाइफ बताए जा रहे हैं कि लोग जो फाकों के समंदर में गोते लगा रहे हैं, जब खुशहाल होते हैं तो दिल खुशी से हमारा भर जाता है। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, यकीन माने कि इस वजीफे को पढ़ने वाला कभी ऐसा नहीं हुआ कि इसकी जिंदगी में फौरी तौर पर रिस्क न आया हो, इसको दौलत फौरी ना मिली हो। यकीन नहीं करोगे जब तक आजमाओगे नहीं और फायदा नहीं होगा। जो ये वजीफा पढ़ेगा और अल्लाह पाक की जात पर यकीन रखते हुए ये वजीफा पढ़ेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से
پھر اس کو مایوسی نہیں ہوگی، انشاءاللہ اس کی جیب کبھی خالی نہیں رہے گی، انشاءاللہ اس کے کاروبار میں برکتیں ختم نہیں ہوں گی۔ ایک بہت ہی پیارا واقعہ ہے کہ ایک اللہ والے تھے، بہت متقی اور پرہیزگار تھے، مسلسل 7 سال تک اللہ پاک سے ملاقات کے شوق میں آنسو بہاتے رہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک رات میں نے اپنے آپ کو خواب میں ایک ایسی نہر کے کنارے پایا جس میں سے عمدہ مشک بہہ رہا تھا، اس کے دونوں کناروں پر انتہائی قیمتی موتی بکھرے ہوئے تھے۔ پھر میں نے سونے کی اینٹوں سے بنا ہوا محل دیکھا جس میں خوبصورت لڑکیاں بہترین لباس اور زیورات سے آراستہ بلند آواز میں رب کریم کی پاکی بیان کر رہی تھی۔ میں نے جب ان کی تسبیح سنی تو پوچھا، تم کون ہو؟ انہوں نے خوبصورت آواز میں کہا، ہم رب کریم کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہیں۔ میں نے کہا، تم یہاں کیا کرتی ہو؟ انہوں نے کہا کہ رب کریم نے ہمیں ان لوگوں کے لیے پیدا فرمایا ہے جو رات کو قیام کرتے ہیں اور اپنے رب سے مناجات کرتے ہیں جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں۔ میں نے کہا، وہ خوش قسمت لوگ کون ہیں جن کی آنکھیں رب کریم تم سے ٹھنڈی کرے گا؟ انہوں نے کہا، کیا تم ان لوگوں کو نہیں جانتے؟ میں نے کہا، نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ بے شک وہ لوگ ہیں جو قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، دن کو روزہ رکھتے ہیں۔ ایسے خوش قسمت عبادت گزاروں کے لیے اللہ کریم نے ہمیں پیدا فرمایا ہے۔ سبحان اللہ، کتنے خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو رات کی تنہائی میں اپنے رب کریم کو یاد کرتے ہیں، کتنے خوش قسمت ہیں جو فرض روزوں کے ساتھ ساتھ نفل روزے پابندی کے ساتھ رکھتے ہیں، کتنے خوش قسمت ہیں وہ جو نماز تہجد ادا کرتے ہیں، کتنے خوش قسمت ہیں جو روزانہ تلاوت قرآن پاک کرتے ہیں، کتنے خوش قسمت ہیں جو رات کو قیام کرتے ہیں۔ لیکن آج کا جو ماحول ہے وہ دیکھ لیں، افسوس کے علاوہ کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ ہماری ایسی تعداد بھی موجود ہے جو راتوں کو دیر تک جا کر کبھی فلموں ڈراموں میں اپنا وقت برباد کرتی ہیں، کبھی موبائل فون کے ذریعے اپنی قیمتی لمحات کو گناہوں میں گزارتی ہیں، میڈیا پہ ساری رات بےہودہ اور فضول گفتگو پھیلاتے ہیں، اپنے اور اپنے دوستوں کا وقت برباد کرتے ہیں۔ ان میں اکثریت ان کی ہوتی ہے جنہوں نے نہ نمازوں کی فکر کی ہوتی ہے، نہ قرآن پاک پڑھنا آتا ہے۔ جن کو قرآن پاک پڑھنا آتا ہے وہ بھی مہینوں بلکہ سالوں قرآن پاک کی زیارت نہیں کرتے، بلکہ اپنے نفس کو یوں جھوٹا دلاسا دیتے ہیں کہ ماہ رمضان میں نمازوں کی کثرت کریں گے، ماہ رمضان میں رات کو نفل پڑھیں گے، خوب تلاوت کریں گے۔ لیکن ہم جانتے ہیں، ہر بندے کو پتا ہے، ہم صرف دھوکے میں ہیں۔ ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے۔ آج ہسپتالوں میں جا کے دیکھ لیں، ایسے لوگ جو کہتے تھے کہ ہم بڑھاپے میں عبادت کریں گے، ان کو اتنا موقع نہیں ملتا۔ جوانی میں ہی ایسے حادثات آ جاتے ہیں، ان کی ایک لمحے میں زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ قبرستانوں میں جا کے دیکھ لیں، انسان کا ایک لمحے کا پتہ نہیں ہے۔ ہم بہت تیزی کے ساتھ موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، پھر بھی ہم سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اپنے نفس کو جھوٹی تسلیاں دیتے ہیں۔ تو آپ نے عقل مندی کا ثبوت دینا ہے۔ یہ ہمارا آج کا پیغام ہے کہ یہ دنیا دھوکہ ہے۔ آپ نے اپنے قیمتی لمحات کی ناقدری کرنے کی بجائے تقوی پرہیزگاری کو اپنانا ہے۔ شب و روز کی فضولیات اور دنیاوی عیش و عشرت میں خود کو برباد مت کریں، نمازوں کی پابندی کریں، روزانہ کچھ نہ کچھ تلاوت قرآن پاک کی عادت ڈالیں۔ اللہ کریم نے جن کاموں کا حکم دیا ہے ان کی ادائیگی میں سستی نہ کریں، نیکیوں میں مشغول ہو جائیں، اور اللہ پاک نے جن چیزوں سے منع کیا ہے ان سے منع ہو جائیں۔ آج دیکھ لیں، ہمارے معاشرے میں سود عام ہے، لوگ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ جنہوں نے سود پہ قرضہ لیا ہوا ہے وہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، ان کی عزت ختم ہو گئی ہے، ہر لمحہ وہ مر رہے ہیں۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، نیک کام کریں، 5 وقت کی نماز کی آج سے ہی عادت ڈالیں۔ تو محترم ناظرین کرام، رب کریم کی بارگاہ میں حسب و نسب، مال، دولت، عزت، شہرت والا خوش قسمت نہیں ہے،
بلکہ خوش قسمت وہ ہے جو چاہے کسی بھی قبیلے سے ہو، قوم سے ہو، گوری رنگت رکھتا ہو، کالی رنگت رکھتا ہو، دولت مند ہو، مفلس ہو، غریب ہو، مرد ہو، عورت ہو، اگر وہ ایمان والا ہے